मोदी 2024 लोकसभा चुनाव के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। हर राज्य में उनका दौरे का सिलसिला भी लगातार जारी है। खबर यह भी आ रही है कि पीएम मोदी 8 और 9 अप्रैल को तेलंगाना और तमिलनाडु में दौरा करेंगे। वहां पर कई चीजों का उद्घाटन करेंगे, नई सौगातें प्रदेश के लोगों के लिए देंगे और कर्नाटक का भी दौरा करेंगे। लेकिन पीएम मोदी के दौरे से पहले ही उनका विरोध जो है वो तमिलनाडु में शुरू हो गया है। आपने पिछले दिनों भी देखा कि किस तरीके से जब भी पीएम मोदी दक्षिण के किसी राज्य में जाने की कोशिश करते हैं, तमिलनाडु में, तेलंगाना में, तो वहां पर उनका जमकर विरोध किया जाता है। हर बार की तरह इस बार भी #GoBackModi के नारे लगाए जा रहे हैं, ट्विटर पर ट्रेंड किया जा रहा है और इसी के साथ तमिलनाडु के जो लोग हैं वो लगातार ट्विटर पर #GoBackModi को लेकर ट्वीट कर रहे हैं और लगातार मोदी से अपनी खासा नाराजगी जो है वो जाहिर कर रहे हैं। आपको बता दें कि पीएम मोदी तेलंगाना और तमिलनाडु के दौरे पर आज और कल रहेंगे, यानी कि 8 अप्रैल को और 9 अप्रैल को रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचनों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल के देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। और रमज़ानुल करीम, रमज़ान ख़त्म पे है, 16 रोज़े हो चुके हैं, 17वां रोज़ा चल रहा है। अल्लाह से उम्मीद है, उसके बाद आप पर भरोसा है कि आप लोग रोज़े भी रख रहे होंगे, नमाज़ें भी पढ़ रहे होंगे, कुरान पाक की तिलावत भी कर रहे होंगे, अल्लाह से दुआएं भी मांग रहे होंगे। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, फिर साल का भरोसा नहीं, पल भर का भरोसा नहीं तो साल भर का कहाँ से रहेगा। यानी ये महीने में जितना इबादत करेंगे, जितनी दुआएं करेंगे, जितना लूट सकते हैं लूट लो। अपने रोज़ों को मिस मत करो, खैर व खैरात करो, जितना हो सकता गरीब गुरबा की मदद करो। अल्लाह इज़्ज़कुमुल खैर। ये आपने देखा 1 मिनट 5 सेकंड का, ये इसलिए रखा मैंने क्योंकि हमारे मंत्री आए थे दौरे पे तेलंगाना के और तमिलनाडु के। जिस तरीक़े से जो आवाम ने जो उनका स्वागत किया, शर्मसार की बात है कि देश के एक इतने बड़े ओहदे पे रहने वाले के साथ ये सलूक किया जाए तो बर्दाश्त के बाहर है, नाकाबिले बर्दाश्त है। बहरहाल जो कुछ किए हैं तमिलनाडु में और तेलंगाना में बहुत बेहतर किए हैं, क्योंकि कहीं पे भी गुमराह कर सकते, इधर गुमराह नहीं कर सकते, इधर बेवकूफ़ नहीं बना सकते। यहाँ पे चलने वाली नहीं है। यहाँ पे जिस तरीक़े से सेकुलर सोच रखने वाले लोग रहते हैं, तो यहाँ पे इनकी टाइम फिश, और इनको ख़ुद मालूम भी हो गया और इनको पता भी है कि यहाँ पे चलने वाली नहीं है। हाँ, इन्होंने गलत इक़दामात उठाए, अगरचे गलत कामें करे, अगरचे तो बात दूसरी है, लेकिन यहाँ पे हमको अल्लाह की ज़ात पे भरोसा है। यहाँ पे कभी भी इनका जो मकसद है, जो मंसूबा है, जो सोच है, कभी काम नहीं करेगी इंशाअल्लाह ताला। ये हमको अल्लाह के ऊपर भरोसा है। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, इनकी सोच जिस तरीक़े से थी, और आप लोगों को ये भी ख़बर दे दूँ मैं, कुछ 2 घंटे के अंदर यहाँ से वापस हो गए तेलंगाना से। 2 घंटे के अंदर तेलंगाना से वापस हो गए, जबकि जो है उनका 11 घंटे रुकने का प्रोग्राम था, लेकिन 2 घंटे में वापस होना पड़ा। वैसे ही हाल तमिलनाडु में भी देखने को मिला। तमिलनाडु में तो अवाम इतनी बरहम थी कि रोडों पे निकल आई, क्योंकि वहाँ की भी आवाम को सारी चीज़ों का पता चल चुका है। और इंसान बार बार धोखा नहीं खाता, धोखा खाने के बाद, ठोकर लगने के बाद इंसान सीख भी जाता है, समझ भी जाता है। ये दोनों चीज़ें आदमी को ठोकर लगने के बाद पता चल जाती है अच्छी तरह। जिस तरीक़े से इनके ऊपर भरोसा किया गया, इनके वादों के ऊपर भरोसा किया गया, उसके बाद इन्हों क्या करे क्या नहीं करे, ये मैं बताने की ज़रूरत नहीं, आपको ख़ुद पता है, आपको ख़ुद इल्म है वो चीज़ों का। तो बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये आप लोगों की नमाज़ें, दुआओं का असर है कि अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह हमको
عزت مل رہی ہے اور کامیابی مل رہی ہے۔ ابھی بھارت کا مسلمان بولے تو ساری دنیا میں الحمدللہ ایک نام رکھتا، ایک وجود رکھتا، ہر کوئی عزت سے دیکھتے، فخر سے دیکھتے، کیونکہ بھارت کا مسلمان ہے ہی ایسا۔ ویسے ساری دنیا کا مسلمان اچھا ہے، وہ بات نہیں بتا رہا ہوں، لیکن جس طریقے سے جو چیزیں جو برداشت کرے ہیں، ہر چیز کو برداشت کر کے لے کے چلے ہیں، وہ سب کے بات نہیں ہو سکتی۔ یو پی کا مسلمان دیکھیے آپ، بہار میں کیا کچھ نہیں ہوا مسلمانوں کے ساتھ، گجرات میں کیا نہیں ہوا، پنجاب میں کیا نہیں ہوا، ہر جگہ بھائی کوئی ایک جگہ کی میں بات کروں اگر سے تو دوسرے اسٹیٹ کے لیے زیادتی ہو جائے گی۔ تو اسی لیے میں یہی بتاؤں گا کہ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، مالک کا احسان ہے، اب ہماری سن بھی رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور اپنے فیصلے سے لوگوں کے لیے دلیں موڑ رہے ہیں، ان کے دماغوں کو موڑ رہے ہیں، جو کہ ایک قابل ذکر بات ہے اور بہت اچھی بات ہے الحمدللہ رب العالمین۔ بہرحال یہ آپ لوگوں کو بتانا بہت ضروری تھا کہ انہوں آ کے کیا کر کے گئے، کیا نہیں کر کے گئے، ان کی کتنی ہمت افزائی ہوئی، کتنی عزت افزائی ہوئی، ان کے ساتھ کیسا پیش آیا، یہ آپ لوگ جاننا بہت ضروری ہے۔ اور بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، نمازوں کی پابندی کرو، روزے رکھو، روزے مس مت کرو، اور اپنے بچوں کو نصیحت کرو، تاکید کرو۔ یہ فضول میں وقت گنوا کے، کسی کی ٹانگ کھینچ کے، کسی کو بے عزت کر کے، کسی کو بدنام کر کے، وہ بھی غلط بدنام، غیر ضروری تھوڑی اس کے لیے، لیکن اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں بعد میں، کتنا پریشان ہوتا ہے، یہ علم نہیں ہے۔ وقت آنے پہ ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جاتا ہے۔ اس لیے صبر کرو، اور انشاءاللہ تعالیٰ دیکھو جتنے بھی اب میں اس میں نہیں آنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ بولا گیا ہے میرے کو کہ وہ چیز سے ذرا احتیاط برتو، تو انشاءاللہ تعالیٰ خیر، اس کے لیے خیر الگ رہے گا، کیونکہ رمضان الکریم میں یہ برکتوں والا، عبادت والا، نمازوں والا، روزوں والا مہینہ ہے، کریم مہینہ ہے، رحیم مہینہ ہے۔ تو اس لیے فریم سے نہیں ہٹتے ہوئے میں آپ لوگوں کو بس ساودھان ضرور کروں گا، ہوشیار ضرور کروں گا، اور نصیحت برابر کروں گا کہ نمازیں پڑھو، نمازیں مس مت کرو، غریب لوگوں کی مدد کرو، جو مستحق ہے ان کی مدد کرو۔ اللہ جب آپ کو نوازا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو دیے ہیں، تو صرف آپ کو رکھنے کے لیے اٹھا کے اس کے لیے نہیں میرے بھائی، جو غریب ہے ان کی مدد کرو، اللہ کو راضی رکھو، اللہ کو خوش کرو، اللہ اس میں خوش ہونے والے ہیں۔ دیکھو آج ہمارے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو رہا، لیکن پھر بھی بعض لوگوں کی ایسی دعائیں ہیں جو الحمدللہ ہم کو بحفاظت رکھی ہے، اور انشاءاللہ اللہ سے امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے یہی دعاؤں کا سلسلہ جاری رہے گا، انشاءاللہ تعالی ہمارے دیش میں امان برقرار رہے گا، اور ہمارا اسلام کو جو جس طریقے سے دیکھا جا رہا ہے، برابر ان کے اوپر کارروائی بھی ہوگی، برابر ان کے اوپر ان کی نسیں بھی کسی جائے گی انشاءاللہ تعالی، یہ ہم کو بھروسہ بھی ہے، امید بھی ہے۔ بہرحال آج انہوں بڑے بے آبرو ہوئے، بڑے بے عزت ہوئے، یہ تو طے تھا، ہونا ہی تھا، لیکن ان کو خود بھی معلوم تھا کہ یہاں سے حاصل تو کچھ نہیں ہوگا، سوائے بدنامی، سوائے بربادی، سوائے یہ چیزیں بے عزتی کے علاوہ ان کے ہاتھ کو کچھ لگنے والا نہیں تھا۔ لیکن ان کو پتہ تھا، لیکن پھر بھی ان کا کام ہے وہ کوشش کرنا، وہ کر لیتے ہیں۔ اب کامیاب کرنا نہیں کرنا ان کی کوشش کو، وہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں رہتا ہے۔ آپ لوگوں کے ہاتھ میں کیا، آپ کا ایک ووٹ انسان کی زندگی بدل دیتا ہے، اور آپ کے ووٹ کے بل پر آج یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہے، یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہے اور ہمارے ساتھ گزرتی ہے۔ بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، نمازوں کی پابندی کرو اور سارے مل جل کے رہو، دیش کے حق کے لیے سوچو، دیش کے مفاد کے لیے سوچو، دیش کی بہتری کے لیے سوچو، یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے،
اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔